मसीह यीशु के क़ुदूस और ख़ूबसूरत और फ़तहमंद नाम में आपकी सलामती हो और खुदावंद आज का दिन आपको महफूज रखे और आप उसके हाथों में रहकर बरकत पाएं। हालेलुया। खुदावंद के लोगों, आज हम सुबह के पहरों में खुदावंद के हुजूर आते हैं। याकूब का आम खत और उसका पहला बाब और उसकी हम 26 आयत से कलाम मुक़द्दस की तलावत करेंगे, 26 से 27 तक। लिखा है, अगर कोई अपने आप को दीनदार समझे, अगर कोई अपने आप को दीनदार समझे और अपनी जुबान को लगाम ना दे बल्कि अपने आप को धोखा दे, तो उसकी दीनदारी बातिन है। हमारे खुदा और बाप के नजदीक खालिस और बेऐब दीनदारी ये है कि यतीमों और बेवों की मुसीबत के वक्त उनकी खबर लें और अपने आप को दुनिया से बेदाग रखें। खुदावंद के पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद के लोगों, आज मैं आपके साथ इस नए पैगाम के साथ आया हूं। खुदावंद आपको बरकत देना चाहता है और हम इस बात पर गौर करते हैं कि जो कलाम को सुनते नहीं हैं, अमल नहीं करते, जो अपने आप को दीनदार कहते हैं, कलाम के बगैर ही अच्छे काम करने के साथ साथ वो दीनदार कहते हैं। कहता है, अगर कोई अपने आप को दीनदार कहता है, कलाम पर अमल नहीं करता, खुदा के हुक्मों को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाता, तो बाइबल मुकद्दस मेरी और आपकी रहनुमाई करती है। खुदावंद के लोगों, आज सुबह हम खुदावंद के हुजूर आते हैं कि लिखा है कि उसकी दीनदारी क्या है? बातन है, लगाम ना दे। और दीनदारी का मतलब है कि दीन की पाबंदी करना या शरा की पाबंदी या शरीयत की पाबंदी या मजहब की पाबंदी या पाबंदी मजहब या परहेजगारी के माना है। खुदा के लोगों, मैं आपके साथ ये बात शेयर करना चाहता हूं। अगर कोई अपने आप को शरा का पाबंद समझता है या पाबंदी करने वाला है शरा की, शरीयत की, कानून की, जो जिस तरह खुदा ने मुकद्दस मूसा को कानून दे दिया, आयन दे दिया, जिसमें लिखा था ये शरीयत की किताब तेरे मुंह से ना हटे बल्कि दिन और रात इसी पर तेरा ध्यान हो, फिर तुझे कबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। खुदा के लोगों, कानून दे दिया कि तूने ये काम नहीं करना, ये काम जो है मेरे खिलाफ है, अगर ये काम करेगा तो तू मर जाएगा और ये काम करोगे तो आप पर सजा नाजिल होगी। खुदा ने कानून मुकद्दस मूसा को दे दिए। लेकिन खुदा के लोगों, आज भी लोग अगर खुदा के कानून को रद्द करते हैं तो क्या होता है? फिर उसकी सजा मिलती है। अगर कलाम खुदा में लिखा है, झूठ ना बोलो, चोरी ना करो, ज़नाकारी ना करो, बुत परस्ती ना करो, हसद ना करो, कीना ना रखो, बुग़्ज़ ना रखो, नशेबाजी ना करो, नाच रंग ना करो और तमाम तरह की बुरी जो बातें और भी बहुत सी बातें हैं, उनको अपनी जिंदगी से तर्क कर दो। अगर आप कलाम की फिर भी नाफरमानी, ये सारी बातें सुनने के बाद भी अमल नहीं करते तो क्या है? सुनिएगा, लिखा कि उसकी दीनदारी क्या है? बातन है। दीनदारी तो है, वो पाबंदी तो करता है शरीयत की, अगर शरीयत की पाबंदी अगर उसकी जिंदगी में अमली नहीं है तो फिर फायदा नहीं है। कहता है बातन है। बातन का मतलब है रद्द करना, क्योंकि उसकी ये सारी जो बातें हैं वो रद्द की जाएंगी। अगर वो कहता है कि अपनी जुबान को लगाम नहीं देता तो क्या हो जाएगा? वो खुदा के हुजूर से रद्द हो जाएगा और गलत ठहरेगा और उसकी जो दीनदारी है मनसूख की जाए कर देता है खुदा, ज़ाया हो जाती है और बेकार गिनी जाती है और उसका असर नहीं खुदा के हुजूर और उसका कोई नतीजा उसकी जिंदगी में अक्स नहीं होगा। और जो बड़ी बात है कि वो हकीकत से दूर जा चुका है, क्योंकि अगर वो अमल नहीं करता, खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाता, और क्या है? उसकी दीनदारी ज़ाया है
اور ختم ہو جائے گی۔ خدا کے لوگوں، کلام خدا میں لکھا ہے اگر کوئی اپنے آپ کو دیندار سمجھے اور اپنی زبان کو لگام نہ دے، اور اپنی زبان کو اگر لگام نہیں دیتا تو کیا ہے؟ اس کی دینداری باطل ہے۔ اور لکھا ہے کہ ہمارے خدا اور باپ کے نزدیک خالص اور بے عیب دینداری یہ ہے۔ ہمارے خدا اور باپ جو قوموں، قبیلوں، امتوں، گرانوں کا خدا ہے، اس کے نزدیک جو خالص دینداری ہے وہ کیا ہے؟ یتیموں اور بیووں کی مصیبت کے وقت ان کی خبر لینا۔ کیا ہے؟ مصیبت کے وقت جو غریب لوگ ہیں، جو یتیم ہیں، جو بیوہ ہیں، ان کی مدد کرنا۔ اور بہت سے لوگ یہ جو کام ہے اس سے قاصر رہتے ہیں، دور رہتے ہیں، کہتے ہیں نہیں، مصیبت میں جو ہوتا ہے اس کی اور بھی وہ مشکلات میں ڈالنا چاہتے ہیں، اور بھی اس کو دکھ دینا چاہتے ہیں، اور بھی ان کو مصیبت میں دے کر خوش ہوتے ہیں، اور بھی ان سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ لیکن خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر ہمارے خدا کے نزدیک مقدس جو ایوب ہے وہ کہتا ہے ہمارے خدا کے نزدیک خالص دینداری کیا ہے؟ بے عیب۔ اور خالص دینداری کیا ہے؟ یتیموں اور بیووں کی مصیبت کے وقت خبر لیں۔ اور سب سے بڑی بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، لکھا ہے کہ اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ رکھیں۔ دنیا سے، دنیا یہ زبان جو ہے اس دنیا میں ہے، ہم سب دنیا میں ہیں۔ کیا لکھا ہے؟ جو دنیا میں، اپنے آپ کو دنیا سے، دنیا جو ہے اس میں مشکلاتیں ہیں، اس میں پریشانیاں ہیں، اس میں دکھ ہیں، اس میں لعنتیں ہیں، اس میں بہت سے برے منصوبے ہیں جو خدا کو ناپسند ہے، ان میں ایسی روایات ہیں جو خدا کے کلام کے مخالف ہیں، ان میں ایسے جو ہیں دنیا کے طریقہ کار ہیں جن میں سے خدا ناخوش ہے۔ لیکن ان کو کہہ رہا ہے ان سے اپنے آپ کو دنیا سے بے داغ رکھے۔ دنیا جو ہے اس میں بہت سے ایسے برے کام ہیں جن سے آپ کا خدا خوش نہیں ہے، جن سے آپ جو خدا کو ناپسند کام ہے، اگزامپل میں نے جیسے آپ کو پہلے دی کہ برے کام کرنا، نشہ بازی، ناچ رنگ، حسد، لڑائی جھگڑے، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، یہ سارے کام دنیا میں ہیں، ان سے دور رہنا ہے۔ ہمارے خدا کے نزدیک یہ بڑی خالص دینداری کیا ہے؟ بیووں، یتیموں کی مصیبت کے وقت ان کی خبر لیں، اور اپنے آپ کو دنیا سے، دنیا میں لالچ ہے، دنیا میں عیش و عشرت ہے، دنیا میں شیخی ہے، دنیا میں غرور ہے، فخر ہے، بہت سی ایسی باتیں ہیں جو دنیا میں ہے۔ انسان غرور کرتا ہے، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، اور شیخی مارتا ہے، اور شان و شوکت کو زیادہ خدا سے زیادہ دیکھنا چاہتا ہے۔ اور کلام خدا میں لکھا ہے کہ تم خدا اور دولت دونوں کی خدمت نہیں کر سکتے۔ آج بہت سے لوگ خدا کو چھوڑ کر دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ میں بتانا چاہتا ہوں دولت ایک، آپ نے دوسرا اگر خدا بنا لیا ہے تو آپ خدا کی حضوری سے رد ہو چکے ہیں، آپ خدا کی حضوری سے خارج ہو چکے ہیں۔ خدا کے لوگوں، آپ اول درجہ خدا کو دے، ہر چیز سے زیادہ اتم درجہ خدا کو ہے۔ جو خدا کو اول درجہ دے گا وہ برکت پائے گا اور کثرت سے پائے گا۔ آپ کا خدا آج کے دن آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ پہلی بات ہم نے کیا سیکھی ہے؟ اپنے دیندار اگر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو اپنی زبان کو لگام دینی ہے۔ پہلی بات زبان کو لگام دینی ہے۔ جس طرح گھوڑے کے منہ میں لگام آتی ہے تو اس کو انسان قابو میں کر سکتا ہے، جتنا مرضی زوراور ہو، بڑا زوراور ہوتا ہے، لیکن اس کو قابو میں کرنے کے لیے منہ میں لگام ہوتی ہے۔ ہمارے قابو میں کرنے کے لیے خدا نے کلام رکھا ہے۔ جب کلام، یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہیں ہٹے گی اور تو دائیں اور بائیں نہیں مڑے گا تو پھر کیا ہے؟ تو کیا ہے؟ دیندار ہے اور بابرکت ہے۔ یہ لگام ہے ہمارے منہ میں۔ کلام راہ چلتے، اٹھتے، بیٹھتے، لیٹتے، سوتے، جاگتے اس کے کلام کا ذکر کرنا۔ اپنے کلام کو، اپنی زبان کو لگام کلام سے دینی ہے۔ خدا کا کلام جو ہر چیز سے تیز اور تلوار سے تیز، اور ہم خدا کا کلام شہد سے میٹھا ہے، نمک سے مزیدار ہے۔
खुदा का कलाम बंद बंद और गूदे को जुदा करता और दिलों और ख्यालों को जांचता है। खुदा के लोगों, उस कलाम पर दिल लगाएं जो आपके दिलों और ख्यालों को जांचता है। शायद आप अपने आप को नहीं परखते, लेकिन जब अपने आप को कलाम के आईने में आके देखते हैं तो आपको आईना नजर आता है कि आप कहां पर गलत हैं, आप कहां पर खुदा की नाफरमानी कर रहे हैं। आज इस बात पर अपना दिल लगाइए, क्योंकि खुदा का कलाम मेरी और आपकी रहनुमाई करता है, क्योंकि खुदा का कलाम आपकी जिंदगी से नाकामियों को, नादानियों को दूर करना चाहता। आपका खुदा आपको बरकत देना चाहता, आपका खुदा आपको फतह से बढ़कर गलबा देना चाहता, आपका खुदा आज के दिन में बहुत सी बरकतें देना चाहता है। लेकिन उससे पहले सुनिएगा, लिखा है कि अपने आपको धोखा ना दें, अपनी जुबान को लगाम दें और फिर क्या करें, फिर पाबंदी करें। जो मजहब है या पाबंदी करे, शरीयत की पाबंदी करे, कलाम यानी कलाम की पाबंदी करें, यानी परहेजगार बन जाएं। दुनिया के कामों में आप दुनिया को दिखाने के लिए परहेजगार हैं, अच्छा पहनावा और बड़ी वाह वाह और बहुत बड़े हम अच्छे अल्फाज बोलते हैं दुनिया को दिखाने के लिए, लेकिन आज दुनिया को दिखाने से बढ़कर आपका खुदा है जो आपको देखना चाहता है, आपको बरकत देना चाहता है। दुनिया शायद आपको लिए कुछ अच्छा बोले या ना बोले, कुछ कर सके ना कर सके, लेकिन लश्करों का खुदा आपके लिए बहुत कुछ कर सकता है। आए आज उसके हाथों में आ जाए और बरकत पाएं, और खुदावंद आपको और आपके खानदान को बड़ी बरकत दे। खुदावंद आज के कलाम के वसीले से मुझे और आपको बरकत दे। आए